साथियों, दोस्तों, अजीजों, क्या आप आधे घंटे तक टेंशन सीधे खड़े रह सकते हैं? अगर ऐसा है और आपका जवाब मुस्बत है तो या तो आप फौज में हैं या आप इंतहाई सेहतमंद शख्सियत हैं। खड़े होना, चलना, बैठना, तीन ऐसी औसाफ हैं जो एक शख्स को तंदुरुस्त करार देती हैं। दाऊद बादशाह, जो हकीकत में एक डरिया था और खुदा ने उसको नबी होने के लिए बुलाया और फिर बनी इसराइल का वो बादशाह बन गया, इन तीन अल्फाज वो अच्छी तरह जानता था। वो डरिया था, वो गांव से तलक रखता था, वो सेहतमंद शख्सियत था। और जब खुदा ने उसे नबी होने के लिए बुलाया तो उसने यही टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की ताकि अपनी अल्फाज को और अपने जहन की बातों को रूहानी मायनों में साथियों और इंसानों के सामने पेश करे। इन्हीं तीन सिफात को चलना, खड़े होना और बैठना, इनको रूहानी मायने में इस्तेमाल करते हुए ज़बूर पहला तहरीर किया। ज़बूर हमारी इबादतों की जान है। जब तक हम किसी इबादत में या किसी रूहानी मजलिस में कोई ना कोई ज़बूर ना गाएं, एक तनिशगी का एहसास रहता है, क्योंकि ज़बूर खुदा का कलाम है, खुदा की पाक रूह की तारीख में लिखा गया और आज तक 150 साल हो चले हैं कि कलीसियाएं इस नज़म को या इस पोइट्री को अपनी इबादत के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। ज़बूर की किताब के बारे में इल्मी बातें बहुत सारी किताबों में, उर्दू किताबों में दर्ज हैं। मैं इसकी इल्मी और तारीखी हैसियत पे बात नहीं करना चाहता, मैं इसकी अमली हैसियत पर बात करना चाहता हूँ। पहला ज़बूर में दाऊद बादशाह एक बाबरकत शख्स की निशानियां पेश करता है। आज के दौर में हम ये लफ्ज़ बरकत बड़ी कसरत से इस्तेमाल करते हैं। खुदावंद तुम्हें बरकत दे, खुदावंद ने मुझे बहुत बरकत दी है, खुदावंद की बरकत मेरे साथ है। लेकिन ऐसे अल्फाज कौन इस्तेमाल कर सकता है? ऐसे अल्फाज सिर्फ वो शख्स इस्तेमाल कर सकता है जो खुद बाबरकत हो, जिसे बाबरकत होने का तजर्बा हासिल हो। दाऊद बादशाह बाबरकत शख्सियत था और वो बरकत के भेद को बयान करते हुए ये बात कहता है कि मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की राह पे नहीं चलता, जो ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। साथियों, दोस्तों, अजीजों, बरकत के लिए रूहानी मायनों में भी तीन चीजें अहम हैं। क्या? वो आदमी शरीरों की राह पे नहीं चलता। आजकल चलने का ज़माना कम हो गया है, लेकिन आजकल चलने का रिवाज तो तकरीबन ख़त्म हो गया है। मोटरसाइकिलें और गाड़ियां आ गई हैं, लेकिन चलने की जो अफादियत है उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। कहाँ चलते हैं हम? चलने के लिए दो सिमत हैं, एक खुदा की तरफ, एक दुनिया की तरफ। हम खुदा के घर की तरफ जाते हैं या दुनिया के कामों में मसरूफ़ रहते हैं। ये चलना हमारी रूहानी हालत को जाहिर करता है। वो खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता। मैंने अर्ज़ किया कि खड़ा होना एक सबूत है कि हम सेहतमंद हैं। खड़े होने के लिए
آپ نے کون سی جگہ چنی ہے؟ آپ نائی کی دکان پہ کھڑے ہوتے ہیں، بازار میں کھڑے ہوتے ہیں، یا ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں جنہیں خدا نے برکت دی ہے خدا کے کام کرنے کی، یا ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں جن کے دل میں ہر وقت شرارت کے منصوبے باندھے رہتے ہیں؟ کھڑے ہونا ایک محاورہ بھی ہے۔ ہم مشکل کے وقت میں کن لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح کی اپنی زندگی میں جس دن خداوند یسوع مسیح کو مصلوب دینے کے لیے لے جایا گیا اور ایک بڑی بھیڑ کھڑی تھی، اس کے ساتھ کون لوگ کھڑے تھے؟ اس کے ساتھ صرف اس کے شاگرد اور رشتہ دار کھڑے تھے۔ تیسری بات کہ وہ ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا۔ ہمارا اٹھنا بیٹھنا کہاں پر ہے؟ حالیہ جو پاکستان کی تاریخ ہے اس میں جو مختلف واقعات ہوئے ہیں، آزاد ثانی کے، جوزف کالونی، جڑاوالا کا واقعہ، حالات کے تجزیے نے اس بات کو واضح کیا ہے کہ جو لوگ ان حادثات کی وجہ تھے وہ لوگ تھے جو خود ان لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے اور رفاقت رکھتے تھے جنہوں نے انہی کے گھر بار اور بزنس بعد میں جلائے ہیں۔ بیٹھنا ضروری بات ہے۔ کہاں آپ بیٹھتے ہیں؟ کلیسیا میں، عبادت کی جگہ میں، ایمانداروں کی رفاقت میں۔ آج کل بیٹھنے کے لیے تو کسی کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، لیکن فون پہ ہم کتنے گھنٹے بیٹھتے ہیں، آئی فون پہ، اور کتنے گھنٹے ہم وقت استعمال کرتے ہیں بنسبت کہ ہم خدا کے ساتھ یا خدا کی حضوری میں بیٹھیں۔ اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ داؤد بادشاہ بتاتا ہے کہ وہ ایسا شخص ایک ہرے بھرے درخت کی مانند ہے جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے۔ میرا تعلق ایک ذمہ دار گھرانے سے ہے اور مجھے پتہ ہے کہ درختوں کی کیا اہمیت ہے۔ اپنے گھر کے باہر یا جہاں بھی مجھے موقع ملا میں کوشش کرتا ہوں کہ درخت لگائے جائیں۔ ہرا بھرا درخت بابرکت شخص کی نشانی ہے۔ درخت کو دیکھیے، درخت کے سائے میں آج کل پاکستان میں جہاں میں رہتا ہوں اگست کا مہینہ ہے اور ہر شخص چھاؤں ڈھونڈتا ہے جہاں اپنی گاڑی کھڑی کر سکے، لیکن کوئی شخص درخت لگانا نہیں چاہتا۔ درخت سایہ مہیا کرتا ہے، سایہ خوشی اور سکون مہیا کرتا ہے، نہ صرف انسانوں کو، جانوروں کو اور پرندوں کو بھی ہے۔ تو آج دوبارہ اس زبور کا مطالعہ کیجیے۔ خداوند نے ہمیں توفیق دی تو ہم زبور کی کتاب کے مطالعہ کو جاری رکھیں گے۔ اگر آپ کو اس زبور کے وسیلے سے برکت ملی ہے تو لائک کا بٹن دبائیے اور دوسروں کے ساتھ اسے شیئر کیجیے۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ خداوند باپ، ہر اس شخص کو جس نے اس تعارفی زبور کو سنا ہے، اس کو اور اس کے گھرانے کو اس زبور کے معیار کے مطابق برکت دے اور اس کو سمجھ آ جائے کہ برکت کا مطلب کیا ہے۔ آمین۔